स्वागत है हमारे पक्की खबर बिहार में। पक्की खबर सच है तो खबर है, ऐसे में एक सच मैं आज दिखाने जा रहा हूँ। इंटरव्यू हम लेने आए हैं, हमारी टीम लेने आई है डॉक्टर समीम सालिक साहब का, और उनके साथ नसीम साहब भी हैं। इन सब से आज बातचीत करेंगे। उससे पहले आपको बता दूं कि आज का जो खास प्रोग्राम है वो ये है कि कल जो है दोघरा में एक खास प्रोग्राम रखा गया था जिसमें आपसी यूनाइट के ऊपर बातचीत हुई थी और काफ़ी बेहतर प्रोग्राम रहा, सक्सेस रहा। तो आज हम इनसे मिलने आए हैं, उसी मुद्दे को लेकर के चर्चा करेंगे हमारे चैनल के माध्यम से ये क्या कहना चाहते हैं। चलिए सबसे पहले इनसे स्टार्टिंग बात करते हैं कि क्या सब हुआ कल और आज जो है क्या मैसेज देना चाहते हैं ये। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कल दोघरा के अंदर मस्जिद मुकर्रम जामे मस्जिद के करीब ही मुल्हका एक मुमताज़ जगह है जहाँ पुररौनक तकरीब हुई, अजीम शान जलसा हुआ, जिनकी सदारत हज़रत मौलाना जाबिर हुसैन साहब कासमी आरिफ बिल्ला भी हैं। उनकी सदारत में वो जलसा मुनक़िद हुआ और इस अजीम शान प्रोग्राम की निज़ामत अली जनाब मौलाना नसीम सालिक साहब जो बेंगलोर से तशरीफ़ लाकर हैं उन्होंने की। और प्रोग्राम इतना सक्सेसफुल रहा कि इलेक्शन के बाद न्यूट्रल फितरतन आपसी इख्तिलाफ हो जाते हैं जी। तो उस प्रोग्राम और उस प्लेटफार्म से इत्तेहाद व इत्तेफाक के उन्वान पर गुफ्तगू हुई और तमाम मुक़र्रिरीन ने अपने अपने अच्छे अंदाज में जो है लोगों को जोड़ा और ये कहा कि हिंदुस्तान एक जमहूरी मुल्क है और वोट के लिए, कामयाबी के लिए हर कोई खड़े होते हैं, लेकिन हार जीत मुक़द्दर मिन अल्लाह होता है। तो हार जीत जो भी नताइज हो और इंतखाब के बाद जब रिज़ल्ट आते हैं तो उसमें जो भी फ़ैसला आए तो तमाम को तस्लीम कर लेना चाहिए। कभी ऐसा होता है कि कुछ हजरात जो हैं हार जाते हैं और हारने पे दोनों तरफ से जानिबैन की तरफ से इख्तलाफ होता है और बात यहाँ तक पहुँचती है कि लड़ाई मारपीट की नौबत आती है। तो गांव के इस मामला में और इसके हसासियत को देखते हुए बहुत ही अहम प्रोग्राम उस ज़मीन पे हुई और बड़ा अच्छा माहौल भी था और एक दूसरे को उम्दा पैगाम गया कि हार जीत, जीतने वाले को खिदमत का मौका मिला और हारने वाले को चाहिए कि क्यों हारे, आवाम ने क्यों उनको ये कर दी, उसका मुहासबा करें, कहीं ना कहीं उस कमी को भरपाई, हाँ उस कमी को भरपाई किया जाए। तो ये पैगाम इतना उम्दा रहा और वो जलसा इतना कामयाब रहा। उसी जलसा की कामयाबी के देखकर हमारे जनाब रफ़ीक सेठ साहब जो बम्बई में रहते हैं और हमारे भाई इस्माइल साहब और मौलाना जाबिर साहब, मौलाना नसीम साहब, वो उस कामयाबी पे आज एक घरेलू तकरीब में इसके इजहार मुसर्रत के तौर पे इस प्रोग्राम को उन्होंने एक अच्छी सी तकरीब का इनेकाद हुआ और जाहिर सी बात है कि जो ऑर्गेनाइज़र हजरात वहाँ थे और मैं भी उसमें शामिल था और मौलाना जाबिर साहब की सदारत थी, मौलाना नसीम सालिक साहब कासमी की निज़ामत थी। तो उससे खुश होकर जो हमारे हम रफ़ीक सफ़र भी हैं और नाम भी रफ़ीक भी हैं और तो वो तशरीफ़ लाए बॉम्बे से और किसी मसरूफियत के बिना पर कल वो नहीं आ सके या ये कहें कि इनके कुछ टेक्निकल प्रॉब्लम थे। तो वो तकरीब के कामयाबी पे उन्होंने एक एजाज़िया तकरीब जनाब इस्माइल साहब के घर पे और हमारे साबिक सरफराज मुखिया साहब की सरपरस्ती में इन्होंने तकरीब का एजाज़िया तकरीब का इनेकाद किया और बड़ा अच्छा रहा प्रोग्राम। इत्तेहाद इत्तेफाक पे जोर दिया गया और आपस में इलेक्शन की वजह से जो हमा हमी थी और हालात ख़राब थे, एक दूसरे से गले मिले और हम इस आपके चैनल के माध्यम से, आपके प्लेटफार्म से, पक्की खबर के प्लेटफार्म से हम ये पैगाम देते हैं अहले दोघरा के लिए या दोघरा पंचायत के जितने भी कॉन्स्टिट्यूशन हैं, तमाम कैंडिडेट हजरात और उनके जो फॉलोवर हैं, मानने वाले हैं, उनको भी हम पैगाम देते हैं कि रात गई बात गई, जो भी नताइज आने थे आ गए। अब डेवलपमेंट के लिए, तरक्की के लिए सब मिलकर काम करें। एक दूसरे से जो नाचाकियाँ हो गई थी, इख्तलाफ हो गया था, उनको भुला दें
اور عوام کے اندر ایک امن کا ماحول پیدا کر دیں جو ایک اچھی چیز ہوتی ہے اور یہی کامیابی کی راز ہے. الحمدللہ. تو کہیں نہ کہیں ایک پیغام، ایک میسیج آپ تک سمجھ میں آ رہا ہوگا کہ آپس میں مل کر رہنا، یونائٹی از بیسٹ پالیسٹی ایسے ہی نہیں کہا جاتا ہے، کہیں نہ کہیں ایکتا میں بل ہے. وہ آج ڈاکٹر سمیم صالح صاحب کے مادھیم سے آپ سن پا رہے تھے، ان کی زبانی آپ سن پا رہے تھے، وہی چرچت پروگرام رہا. اس میں آج ہم ان کے اوپر جب سوال کیے تو ان کا سیدھا جواب ابھی بھی یہی آ پا رہا ہے کہ لوگوں کو رات گئی بات گئی، وہ ایک بات کہہ رہے تھے الیکشن کو لے کر کے بول رہے تھے، کیونکہ الیکشن کے بعد اکثر جگہ پہ ایسا ہوتا ہے، دیکھا جاتا ہے کہ آپس میں کافی رنجش ہو جاتا ہے، لوگ آپس میں ایک دوسرے سے ملنا تک بند کر دیتے ہیں. تو اس کو ختم کرنے کی بات کر رہے، کہہ رہے کہ جو کمیاں ہیں اسے سدھار کرو. پھر اور بھی لوگ ہیں، ان سے بھی جاننا چاہیں گے. کل کے جو پروگرام کے جو صدر تھے وہ بھی آج ہمارے ساتھ سیدھی بات چیت کرنے کے لیے یہاں پر اپستھت ہیں، موجود ہیں. ان سے اب بات کریں گے وہ کیا کہنا چاہتے ہیں. جی، بات یہی ہے کہ آپس میں مل جل کر رہنے ہی میں کہتے ہیں ہماری طرف میں حالات یہی بتا رہے ہیں کہ اگر متفق ہو کر اور اتحاد قائم کر کے نہیں رہیں گے تو ہمارا کہیں نام و نشان نہیں ہوگا. جیسا کہ علامہ اقبال نے کہا تھا، تمہاری داستان تک بھی نہ ہوگی داستانوں میں. جی، کہیں نہ کہیں یونائٹ کی بات کر رہے ہیں، اتحاد کی بات کر رہے ہیں، مل جل کر رہنے کی بات کر رہے ہیں. یہی ایک میسج جا رہا ہے. اور پورے پنچایت میں اب تک کا لگ بھگ جالے پرکھنڈ کے لگ بھگ پنچایت کا پکی خبر کی ٹیم دورہ کرتی ہے، رہتی ہے، کنٹینیو ایکٹیو رہتی ہے گراؤنڈ پہ. لیکن یہ پہلا پنچایت اور پہلے ایسی ٹیم ہے جو آپس میں ملن کا میسج دے رہے ہیں، آپس میں مل کر رہنے کا ایک پروگرام بھی آرگنائزڈ آلریڈی کر چکے ہیں. اور آج بھی جو لوگ ٹیکنیکل ایشوز کی وجہ سے یا پھر بہت سارے معاملات ہوتے ہیں پرسنلی، ان سب کی وجہ سے جو نہیں جڑ پائے تھے، وہ آج ایک جو ہے سواگت پروگرام رکھا، انہوں نے اعزازیہ تقریب رکھا اور اس میں جو ہے آج مہمان خصوصی جو رہے ان سب کا جو ہے سواگت بھی کیا گیا، بھویہ سواگت کہا جائے گا کیا گیا ہے. اب ہمارے ساتھ کل کے پروگرام کے ایک اور بڑے چہرہ اور بڑے نام، وہ بھی ناظم جلسہ جو کہ اینکر جسے کہتے ہیں، وہ بھی یہاں پر موجود ہیں. اب ان سے چرچا کریں گے کہ وہ کیا میسج دینا چاہتے ہیں پکی خبر کے مادھیم سے. جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے پکی خبر کے ذمہ داران میں مبارکباد دیتا ہوں کہ آپ لوگوں کی محنت قد و کاوش کی وجہ سے جو ایک خاص عنوان اور خاص اہم عنوان کے تحت جو باتیں ہوتی ہیں جس میں قوم و ملت کو فائدہ ہوتا ہے، وہ باتیں ساری دنیا میں گشت ہوتی ہے. اس لیے آپ قابل مبارکباد ہیں. چلیے، بہت بہت دھنیہ واد. سر، آج جو ہے خاص کر ایک اور یہاں پر ایک گھریلو پروگرام میں ہی اتنا بیسٹ کر کے دیا ہے لوگوں نے آپ لوگوں کے ساتھ، تو اس موقع پر آپ کیا کہنا چاہیں گے؟ کل کا پروگرام اور جو کل کا عنوان تھا اتنا حسین اور خوبصورت تھا، اور اس لیے ممکن ہو پایا کہ اس پروگرام کے جو کرتا دھرتا جو شخصیت تھی اور جن کی شخصیت ایک حسین گلدستہ ہے، حضرت مولانا ڈاکٹر شمیم صالح صاحب، کہ جنہوں نے اس پیغام سے اتنا بہترین ایک خوبصورت انجمن سجایا، اور صرف اس بنیاد پر کہ جو بھی ہمارے اس گاؤں کے لوگ ہیں وہ ہمارے بھائی ہیں. انما المؤمنون اخوۃ فاصلحوا بین اخویکم. اور آئے کہ ایک انسانی فطرتی تقاضے ہوتے ہیں، جہاں انسان بستے ہیں اختلاف وہیں ہوتے ہیں، لیکن قابل مبارکباد اور عقلمند انسان وہ ہوتے ہیں جو اپنی کمی کوتاہی پہ ایڈجسٹ کرتے ہیں اور اس کو حل کرتے ہیں اور لوگوں میں ایک بہترین اخوت کا، بھائی چارگی کا میسج دیتے ہیں. کیونکہ الجماعت رحمت، جب لوگ متحد رہیں گے، ایک ساتھ رہیں گے تو اللہ کی رحمت میں رہیں گے اور اس قوم پہ اللہ کی رحمت نازل ہوگی. والفرقۃ عذاب، اور جب مختلف رہیں گے، منتشر رہیں گے، تو یہ اللہ کی طرف سے ایک مصیبت ہے، ایک پریشانی ہے. تو ہم یہی درخواست کریں گے کہ ہمارے جو بھی ہیں نوجوان جہاں ہوں، جس جگہ بھی ہوں، اپنے گاؤں کے لیے سوچیں، گاؤں کے قوم و ملت کے لیے سوچیں، ان کے بھلائی کے لیے سوچیں اور ترقی کے لیے سوچیں. اور جو بھی حضرات ہیں جو الیکشن کے تعلق سے جو بھی باتیں ہوئی، بڑے حال کچھ حالات ہوئے، نہیں ہونا تو ہو گئے، لیکن مسلم قوم ہمیشہ اس حالات کے اوپر جو ہے غور و فکر کرتی ہے اور اس کو حل کرنے کی کوشش کرتی ہے. پھر آخر میں مبارکباد دیتا ہوں جناب بھائی رفیق صاحب کا، بھائی اسماعیل صاحب کا، سابق مکھیا سرفراز احمد صاحب کا،
और जो कल के प्रोग्राम के सदर थे मौलाना जाबिर हुसैन साहब कासमी, और कल के जो बज़्म और जो एक खूबसूरत शख्सियत थी हज़रत मौलाना डॉक्टर शमीम सालिक साहब, उनको भी तहे दिल से मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस गांव के लोगों को, नौजवानों का, यहाँ तक के बच्चों का आपकी शख्सियत से, आपकी ज़ात से बहुत सारी उम्मीदें हैं। अल्लाह ने आपको वो सलाहियत दी है, वो ताकत दी है, वो माल दिया है, वो आपकी दानिशमंदी दी है, जो आप अपनी अकल से, फिरासत से इस गांव के बड़े बड़े मसले को आप चुटकियों में हल कर सकते हैं। आपसे एक दरख्वास्त है कि आप अपनी नज़र करम हमेशा इस गांव वाले पे बनाए रखें। जब भी जिस तकाजे से के तहत जब भी लोग आपसे रब्ता करें और इस गांव की भलाई के लिए आप इसको हल करते रहें। और आखिर में आपको भी बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। तो ये बातें थी, सीधी बातचीत पक्की खबर के माध्यम से आप देख पा रहे थे। एक अच्छा मैसेज, एक अच्छा पैगाम, एक अच्छा संदेश लोगों तक जा रहा है कि यूनाइट में कितना पावर है, एकता में कितना बल है, उस चीज को एक्सेप्ट करें और आपस में मिलकर रहे। तो सुना आपने किस तरह से मुफ्ती नसीम अहमद साहब और डॉक्टर शमीम सालिक साहब का शानदार इस्तकबाल किया गया और उनसे सीधी बातचीत हुई। इस मौके पर मौजूद सभी लोग इस कैमरे में कैद है और देखिए क्या शानदार तरीके से स्वागत किया गया लोगों का। हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाकर नोटिफिकेशन ऑल कर दें ताकि हमारा सभी वीडियो आप तक पहुंचे सबसे पहले।